अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी अपनी सोनिया मुल्तानी। मैं टिकटॉक फैमिली, माय यूट्यूब फैमिली, माय इंस्टा फैमिली और मेरी फेसबुक की फैमिली। उम्मीद है कि आप सब ठीक-ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और मैं भी आप लोगों के लिए बहुत कुछ कर रही हूँ आपकी दुआओं से, आप लोगों के प्यार से कि मैं जो भी वीडियो बनाती हूँ आप लोगों को मैं अपलोड करती हूँ, आप लोगों को साथ-साथ मैं भेजती रहती हूँ अपने लिंक और आप लोग उसको सराह रहे हो, लाइक कर रहे हो और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप साथ-साथ मुझे और अपने आइडियाज़ भी बताएँगे ताकि मैं उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊँ। और साथ-साथ नई चीज़ें भी हम लेके आएँगे और आप लोगों को जिस तरह लगें, अगर बुरी लगती हैं तो आपने हमें बताना है कि हम क्या चेंज लाएँ। अच्छी लगती है तो आप हमें बताओगे तो हम साथ-साथ उसमें उसमें हमारी हौसला अफ़ज़ाई होगी। अगर अच्छी लगती है तो आप लोगों ने कमेंट्स भी करने हैं और साथ-साथ अपने दोस्तों को शेयर भी करने हैं मेरे लिंक। गलतियाँ बताने वाला, आपको पॉइंट आउट करने वाला, आपका दुश्मन नहीं आपका दोस्त होता है। तभी तो इंसान में सुधार आता है। इसी तरीके से आप मुझे मेरी गलतियाँ भी बताएँगे और मेरी जो अच्छी चीज़ें आप मुझे वो भी बताओगे तो मेरी हौसला अफ़ज़ाई होगी। गलतियाँ बताओगे तो मैं उसको सुधारूँगी और मैं अच्छा काम करूँगी। और इसके साथ-साथ आज मैं एक और चीज़ जैसे आप लोगों ने देखा है कि मेरी पहली वीडियोज़ मुझे काफ़ी सारे दोस्तों ने कमेंट्स किए, कहते हैं काम चेंज हो गया है, लेवल चेंज हो गया है। तो ये मैंने आप लोगों के लिए किया, मैंने सोचा हुआ था पहले ही कि मैं थोड़ा चेंज लाऊँगी और बड़ी मतलब टाइम आप लोगों को पता है कि हमारे पास नहीं होता, मेरी पूरी खबरहार टीम के साथ सॉरी क्योंकि ये सारे प्रोग्राम हमारे अपने हैं तो मुँह पे वो चढ़े हुए हैं, ज़ुबान पे चढ़े हुए हैं। मेरी पूरी जो खबरहार फैमिली है, किसी के पास टाइम नहीं होता लेकिन हम बड़ी मुश्किल से एक छुट्टी मिलती है तो उसमें हम व्लॉग बना लेते हैं, कोई छोटी-छोटी वीडियोज़ बना लेते हैं। मैंने सोचा जब भी मुझे टाइम मिला करेगा तो मैं कुछ न कुछ बनाती रहूँगी, कुछ न कुछ नया लेके आऊँगी ताकि आप लोग मुझे उसके बारे में बताएँ। और इसके साथ मैं आप लोगों को एक चीज़ बताती चलूँ, 1-2 प्रोग्राम्स में मैंने अपने बारे में कुछ बताया भी सही, अपने बड़े प्रोग्राम में भी बताया, कुछ इंटरव्यूज़ में भी मैंने बताया। मैं जिस इलाके से हूँ, काफ़ी लोग मुझे जानते हैं, मुझे कस्बा गुजरात के नाम से जानते हैं। आप लोगों को ये किसी को ज़्यादातर लोगों को नहीं पता कि कस्बा गुजरात कहाँ है। कस्बा गुजरात एक ऐसे डिवीज़न में, एक ऐसे ज़िले में है कि जहाँ की औरत बाहर निकलने का सोच ही नहीं सकती, तरक्की का सोच ही नहीं सकती, घर से बाहर निकलना सोच ही नहीं सकती। मैं जब मुझे बचपन से शौक था, मैं मतलब बहुत छोटी थी, तो मेरे ज़हन में आया कि मैं आर्टिस्ट बनूँगी। मुझे इसकी वजह से आप यकीन करें, मुझे स्कूल से मुझे घर वालों से भी मार पड़ी, मुझे स्कूल वालों से भी मार पड़ी, मेरे ऊपर बड़ी बातें होती थीं, मेरी क्लास फेलोज़ मेरे ऊपर चुगलियाँ लगाती थी, मुझे टीचर से मार पड़ी। मैं एक हरकत करती थी अक्सर क्योंकि मुझसे बड़े मेरे 4 भाई थे, तो मैं अक्सर लड़कों वाली हरकतें करती थी। सब जानते हैं मैं सीटी बजाती हूँ और वो इसलिए कि मैं कब सीखी वो मैं उस वक़्त छोटी थी, मुझसे बड़े मेरे 4 भाई, वो जो हरकतें करते थे कि जिस तरह भी हम आ रहे हैं, जा रहे हैं, जैसे सराइकी में कहते हैं, मैं आंदा पिया, मैं वेंदा पिया, मैं खासा, मैं पीसा, मैं ई करे सां, मैं तुहाडा पोतरा। तो मैं भी अपने माँ-बाप को कहती थी, मैं तुहाडा पोतरा, मैं आंदा पिया, मैं वेंदा पिया, मैं सारेयां दा अब्बा। तो मतलब मुझ में ना लड़कों वाली एक वो होती थी, मुझे फ़ील ही नहीं होता था कि मैं लड़की हूँ। तो मैं सीटी बजाती थी। तो उस दौर में ये था कि हमारे इलाके में कहीं-कहीं पीटी सेल था वरना वो भी एक्सचेंज भी हमें कॉल मिलानी पड़ती थी, फिर जाके नंबर लगता था। तो हमारे पास कोई ज़रिया नहीं था तो मैं अपने भाइयों को सीटी बजा के बुलाती थी। तो वही सीटी मैं उसकी रिहर्सल कर रही थी, भाइयों ने मुझे नई-नई सिखाई। तो मैंने क्लास में सीटी बजाई तो मुझे जो हमारी प्रिंसिपल थी, मुझे उनसे शदीद मार पड़ी। और वो ऐसी मार पड़ी कि मेरे गालों पे उन्होंने थप्पड़ मारे, ये दे, डंडों से मारा मुझे निशान पड़ गए। तो एक जैसे था ना कि मुझे वो क्यों मतलब मार रही हैं मैंने तरबियत ही ऐसी हासिल की लड़कों वाली। लेकिन वो चीज़ मेरे साथ-साथ रही कि मैं भाई हूँ, मैं बेटा हूँ अपने माँ-बाप का। मुझे आगे निकलने का, आगे बढ़ने का, बाहर जाने का शौक था कि मैं काम करूँ। मैंने बहुत ही मुश्किल वक़्त में जब मैं मैट्रिक की स्टूडेंट थी तो मैं मुल्तान गई। मुझे शौक था मैं डाइजेस्ट पढ़ती थी अखबारात में तस्वीरें देखती थी आर्ट्स काउंसिल की। तो यकीन जाने हमारे उस इलाके में, हमारे कस्बे में आज तक कोई लड़की शोबिज़ की फ़ील्ड में ना वो सोच सकती है, ना वो कभी गई है और ना ही आने वाले वक़्तों में जाएगी, ये मैं आपको गारंटी से कहती हूँ, क्योंकि हमारा माहौल ही ऐसा नहीं है। लेकिन मैं क्या करूँ मेरा दिमाग ही बचपन से वो सरफिरा-सा था, लड़कों जैसा था। तो मैं मुल्तान गई अपने रिश्तेदारों के घर, तो मैं खुद ही आर्ट्स काउंसिल गई। वहाँ पे मैंने डायरेक्टर को कहा कि मैंने काम करना है और मैंने इतनी मिन्नतें की, उन्होंने मुझसे पूछा कि आप किस फैमिली से हो? कहाँ से हो? मैंने जब बताया तो उन्होंने मुझे कहा कि आप वापस चले जाओ बच्चे। मैं स्टूडेंट थी मैट्रिक की, तो उन्होंने कहा ये फ़ील्ड तुम्हारे लिए नहीं है क्योंकि वहाँ पे एक तो ना टीवी था, एक अच्छी जगह नहीं थी। मुझे नहीं पता था, मैं समझती थी कि स्टेज भी वही चीज़ है, आर्ट्स काउंसिल भी वही चीज़ है, टीवी भी वही चीज़ है, मुझे नहीं पता था इस चीज़ का।
لیکن جب میں نے پہلا ڈرامہ کیا، اور میں لکی ہوں آرٹس کونسل میں، مجھے اپنا پہلا ڈرامہ یاد ہے کہ میں نے بڑی مشکل سے منتیں ترلے کر کے، انہوں نے کہا تھا کہ ہم پہلے ڈرامے کی پیمنٹ نہیں دیتے ہوتے، تو صرف آپ کو پک اینڈ ڈراپ دیں گے۔ میں اس میں بھی خوش ہو گئی، میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے، مجھے کام تو مل رہا ہے، میں آرٹسٹ بن جاؤں گی۔ تو مجھے وہ پک اینڈ ڈراپ کی سہولت دیتے تھے، اور میرا پہلا ڈرامہ یار میرا مستانہ، اس ڈرامے میں مستانہ جی تھے، طارق ٹیڈی صاحب تھے، ناصر چنوٹی صاحب تھے، اور ایک فلم سٹار تھی پاکستان کی لاہور سے، فلم سٹار مسکان خان، اور ہمارے ملتان کے سینئر جتنے بھی ایکٹر ہیں، عابد خان صاحب تھے، ستارہ سمرو تھی، انیلا علی تھیں، ترانہ شمس تھی، ارم طاہر تھیں۔ یہ سارے اس وقت اس دور کے نامور ستارے تھے، جن کے ساتھ مطلب اس وقت یہ کہا جا رہا تھا کہ ملتان کی تاریخ میں، ملتان کی تاریخ میں، تھیٹر کی، آرٹس کونسل کی تاریخ میں سب سے بڑا ڈرامہ ہے۔ تو اس ڈرامے میں مجھے پہلی دفعہ کام کرنے کا موقع ملا، تو میں نے یقین کریں گائز، میں نے جب پہلی دفعہ پبلک دیکھی تو میرا دل چاہا میں بھاگ جاؤں، میں ڈر گئی پبلک کو دیکھ کے، میں نے حوصلہ نہیں ہارا، اور میں بولنے کی کوشش کی، میری آواز بہت باریک تھی، اسٹیج والی نہیں تھی، لیکن اس ماحول کو دیکھ کے نا میں بہت گھبرا گئی تھی۔ میں نے 3-4 دن کام کیا، پھر میں واپس چلی گئی گھر۔ میرا ایک شوق تھا، لیکن میں پھر بھی جب میں نے دیکھا کہ اس کی جو چکا چوندھ ہے، اس کی جو روشنی ہے، وہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی، میں اپنے گاؤں چلی گئی۔ پھر میں نے اسٹرگل کی، پھر میں نے کوشش کی کہ نہیں، میں نے کام سیکھنا ہے، میں نے کام سیکھنا ہے۔ اس کے بعد میں 4 ماہ کے بعد پھر واپس آئی، تو اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ میں نے کس کے ساتھ کام شروع کیا؟ آغا ماجد صاحب کے ساتھ۔ آغا ماجد میرے استاد بنے، مجھے اسٹیج پہ بولنا نہیں آتا تھا، اسٹیج والی میری آواز نہیں تھی، تو اس وقت وہ میرے ٹیچر بنے، مجھے سمجھاتے تھے کہ اس طرح بولنا ہے، اس طرح اونچی آواز رکھنی ہے، اسٹیج پہ اس طرح انٹری کرنی ہے، اس طرح کھڑے ہونا ہے۔ تو اس وقت میں نے بڑی پریکٹس کی، تو میری آواز بہت باریک تھی، بہت باریک تھی، یقین کریں مجھے ایک جنون تھا۔ آپ آج جتنے بھی ہمارے نیو آرٹسٹ ہیں، وہ کبھی اس طرح کی کوشش نہیں کریں گے۔ میں ساری ساری رات اسٹیج پہ کھڑی ہو کے، ڈرامہ ختم ہو جاتا تھا، میں صبح تک اپنی آواز کو اونچا کرنے کی کوشش کرتی تھی، کسی بچے کو بھیجتی تھی کہ ہال کے باہر کھڑے ہو، دیکھو میری آواز آ رہی ہے کہ نہیں۔ میں اگلے دن کو پریکٹس کرتی تھی کہ دیکھو میری آواز اسٹیج والی بنی کہ نہیں، پھر وہ مجھے روز سمجھاتے تھے۔ آپ یقین کریں وہ لمحے آج بھی مجھے یاد ہیں۔ اس طرح سفر چلتا رہا، اور میں نے پھر سوچا کہ میں آگے بڑھوں، مجھے سمجھ آ گئی کہ اسٹیج میرے لیے نہیں ہے، اور میں نے آگے اسٹرگل کرنی ہے۔ تو وہاں پہ ملتان والی سائڈ پہ ہماری اس پٹی میں تو ٹی وی کا نام نشان ہی تھا، تو پھر میں ٹی وی کی طرف آئی۔ 2015 میں نے سوچ لیا تھا، کیونکہ میں فیلڈ چھوڑ چکی تھی، پھر واپس آئی جب میں نے دیکھا کہ اب میرے جیسی آرٹسٹ کے لیے اب اسٹیج نہیں ہے ٹھیک، تو میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں نے ٹی وی کرنا ہے، میں نے آگے بڑھنا ہے۔ تو 2015 کے اینڈ میں خبردار جو ایکسپریس پہ پہلا سیزن تھا، اس میں نے پہلا ایپیسوڈ کیا باجی راؤ مستانی کے نام سے۔ تو یہ تھی میری پہلی انٹری جو خبرہار میں، خبردار میں، آفتاب اقبال صاحب کی ٹیم میں پہلی دفعہ ہوئی۔ اس کے بعد پھر میں واپس چلی گئی، اور پھر میں نے جیو جوائن کیا، 2 سال میں نے وہاں پہ کام کیا۔ اس کے بعد پھر میں واپس آئی آفتاب اقبال کی ٹیم میں، اور آج ماشاءاللہ اتنی بڑی ٹیم کے ساتھ میں کام کر رہی ہوں۔ اور آپ کو میں ایک بات بتاتی چلوں، جو لوگ میرے اوپر، ہمارے علاقے کے لوگ میرے اوپر اتنی باتیں کرتے تھے کہ دیکھو جی یہ کیا ان کی بیٹی کام کر رہی ہے، کس طرح کا کام کر رہی ہے، میرے ماں باپ کو پریشان کرتے تھے، میرے بہن بھائیوں کو پریشان کرتے تھے، اور ان کی وجہ سے میرے بھائیوں کے رشتے ٹوٹے، ان کی باتوں کی وجہ سے میری بہنوں کے رشتے آئے ہوئے ٹوٹ گئے۔ لوگ نہیں آتے تھے، کہتے تھے ان کی بہن جو نا اسٹیج پہ کام کرتی ہے۔ تو آج آپ یقین کریں کہ جس مقام پہ میں ہوں، میں نے اسٹیج چھوڑ دیا، میں نے ٹی وی جوائن کیا، آج وہ لوگ میرے اوپر فخر کرتے ہیں، اور لوگوں کو بتاتے ہیں یار یہ دیکھو یہ ہمارے علاقے کی ہے، ہماری سرائکی، یہ ہماری بہن ہے، یار یہ ہماری ہمسائی ہے۔ تو اب میں حیران ہوتی کہ لوگ میرے اوپر اتنی باتیں کرتے تھے، میں روتی تھی۔ آج میں جب جاتی ہوں تو لوگ کوشش کرتے ہیں کہ میں ان کی شادیوں پہ جاؤں۔ تو اس طرح ناظرین مجھے یہ سبق حاصل ہوا کہ محنت میں عظمت ہے، محنت انسان جاری رکھے تو ایک دن کوئی نہ کوئی مقام حاصل ضرور کرتا ہے۔ یہ ہے کہ سچی نیت سے اگر آپ سچی نیت رکھو گے تو ایک دن آپ کو منزل ضرور ملے گی۔ تو یہ تھی ناظرین میری تھوڑی بہت، جو میں نے آپ کو بہت تھوڑی شارٹ سے طریقے سے بتائی ہے اپنی اسٹرگل کی کہانی۔ اور اب آپ کو پتہ ہے کہ میں خبرہار کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کے لیے ایک نئی چیز لے کے آئی ہوں، اور آپ لوگ مجھے مشورے بھی دے سکتے ہیں کہ میں اس کو کس طرح کروں۔ آپ اپنی چیز بھی ہمیں بتا سکتے ہیں کہ ہمیں اس طرح کرنا چاہیے، اس ٹاپک پہ آپ ہمیں ٹاپک بتائیں، تو انشاءاللہ تعالی ہم اس ٹاپک پہ بھی ویڈیو بنائیں گے۔ اور ساتھ ساتھ کمنٹس لازمی کیا کریں، لائک بھی بھیجا کریں، اپنے دوستوں کو بھی کہا کریں میری ویڈیوز دیکھیں، ان کو شیئر کریں، اور ساتھ ساتھ کمنٹ کریں گے تو مجھے خوشی ہوگی، اور تبھی میں اچھی اچھی ویڈیو مزید بناؤں گی۔ اور اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ میں یہ سلسلہ ویڈیوز کا جاری رکھوں تو مجھے آپ کی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے۔
امید ہے کہ آپ لوگ میرا ساتھ دیں گے۔ خوش رہیں، آباد رہیں، شاد رہیں۔ اللہ حافظ۔